اپنی قلم سے کیسے میں سیدہ زہرا کا حال لکھوں، اپنی قلم سے کیسے میں سیدہ زہرا کا حال لکھوں۔ روتا ہے وہ کب سے پردے میں، کتنے ماہ و سال لکھوں۔ کیوں بعد پیغمبر کم ظرف نے جھٹلایا فاطمہ کو، کیوں بعد پیغمبر کم ظرف نے جھٹلایا فاطمہ کو۔ اے دنیا والو، اس سے بڑھ کر میں کیا سوال لکھوں۔ اے زہرا کو رلانے والے، جہنم میں آخری درجہ ہے تیرا۔ اے زہرا کو رلانے والے، جہنم میں آخری درجہ ہے تیرا۔ پر دل چاہتا ہے اس سے بھی برا تیرا حال لکھوں۔ اور کس منہ سے کرتے ہو تم غاصبوں کا تذکرہ، کس منہ سے کرتے ہو تم غاصبوں کا تذکرہ۔ دشمن زہرا پہ کر کے تبرہ، انہیں شیطان، نمرود اور دجال لکھوں۔ جس کی بیٹی کی جاگیر منافقوں سے برداشت نہ ہوئی، جس کی بیٹی کی جاگیر منافقوں سے برداشت نہ ہوئی، اس کی ماں ختیجہ کا اسلام پہ خرچ کتنا مال لکھوں۔ دربان جس در کے فرشتے اس در کو جلایا جس نے، دربان جس در کے فرشتے اس در کو جلایا جس نے، اپنے قلم سے کیسے میں اسے نطفہ حلال لکھوں۔ بابا کی قبر پر کس ہاتھ سے کرتی تھی تسبیح زہرا، بابا کی قبر پر کس ہاتھ سے کرتی تھی تسبیح زہرا۔ آنکھوں میں اشک جاری، میری کیا مجال لکھوں۔ کس بے بسی سے علی نے اٹھایا جنازہ زہرا کا رضا، کس بے بسی سے علی نے اٹھایا جنازہ زہرا کا رضا۔ دل پھٹتا ہے میرا کیسے حیدر کا وہ صبر و کمال لکھوں، دل پھٹتا ہے میرا کیسے حیدر کا وہ صبر و کمال لکھوں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولائی یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین المطیع للہ ولرسولہ
वलिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। माशाअल्लाहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून। इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि आलिल्लाह वल्लअनतु दाइमतु अला अअदाइहिम अअदाइल्लाह। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। सद्दक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज वल आफ़ियत वन नस्र वजअलना मिन खैरि आवानिहि व अंसारिहि वजअलना मिन शिय्यतिहि व मवालिहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरीके से आप जानते हैं अय्याम अज़ा हैं, सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के अज़ा के दिन हैं और आज 3 जमादी उस्सानी है और बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत का दिन है। और आप जानते हैं हमारा प्रोग्राम आप लोग चंद जिहाद से देख सकते हैं। जादू टीवी, रोको टीवी, अमेज़ॉन फायर टीवी और एप्पल टीवी के ज़रिए से आप ये प्रोग्राम देख सकते हैं। हमें ये शरफ़ हासिल है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इनायत के सबब से कि खुदावंद मुताल ने हमें बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का ज़िक्र करने की तौफ़ीक अता फ़रमाई और हमें बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की विला नसीब फ़रमाई। और ये भी विला हमें अल्लाह तबारक व तआला की ख़ुसूसी नेमतों में से नेमत शुमार करनी चाहिए और इस विला का शुक्र अदा करना चाहिए। जिस तरीके से इंसान कोशिश करता है कि अपने अखलाक को सही करे, उसे इसी तरीके से अपने अक़ीदे को भी सही करना चाहिए। क्योंकि इंसान देखें, अपना कपड़े कभी इंसान के मैले हो जाएं, इंसान के लिबास मैला हो जाए, चेहरा मैला हो जाए तो इंसान बहुत ज़्यादा उसकी परवाह करता है। लेकिन अगर उसका अक़ीदा मैला हो जाए, उसका किरदार मैला हो जाए तो क्या उसकी परवाह नहीं करनी चाहिए? इसी तरीके से क्योंकि हम लोग विलाय अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर यकीन रखते हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की इस फरमान के ऊपर अमल करते हैं कि दीन जो है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत है और मार्फत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के बग़ैर दीन और दुनिया बिल्कुल बेकार हैं। इसीलिए फरमाया हुब्बु आले मुहम्मदिन यौमन खैरु मिन इबादत सनतिन वमन मात अलैहि दखलल जन्नह। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की एक दिन की मोहब्बत जो है वो 1 साल की इबादत से अफजल है और जो शख्स विलायत मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पर मर गया वो जन्नत के अंदर दाखिल होता है। एक और रिवायत के अंदर भी इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम से है जो कि कामिल ज़ियारात से है। फरमाया मन अरादा अन यअलम अन्नहु मिन अहलिल जन्नह फलयुरिद हुब्बुना अला क़ल्बिही फ़इन क़बिलहु फ़हुव मोमिन। कहा कि जो शख्स जानना चाहता है कि वह अहले जन्नत से है तो अहले जन्नत से है तो उसे चाहिए कि हमारी मोहब्बत को अपने दिल के ऊपर आजमाइश के तौर पर पेश करे। अगर वो मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम रखता है तो वह अहले जन्नत से है और अगर वो मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम रखता है तो वो अहले जन्नत से है। और जो जिसका दिल अहले मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को कबूल नहीं करता तो वह अहले जहन्नुम से है। इसी तरीके से मासूम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इज़ा काना यौमुल क़ियामति वक्कलनल्लाहु बिहिसाब शियअतिना फमा काना लिल्लाहि सअलनल्लाहु अन यहिबहु लना फहुव लहुम वमा काना लना फहुव लहुम सुम्मा क़रअ सादिक अलैहिस्सलाम इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब
क़यामत का दिन होगा तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुहिब्बों, हमारे शिया लोगों का हिसाब हमें तवक्कुल करेगा, यानी हमारी तरफ हिबा किया जाएगा, हमें अता किया जाएगा। बस जिस शख्स के बारे में हम सवाल करेंगे तो वो हमारे लिए हो जाएगा, और जो हमारे लिए हो जाएगा उसका नतीजा वही होगा जो हमारे चाहने वालों का होता है। और जिसको हम कबूल नहीं करेंगे और वमा कान लना फहुव लहुम, जो हमारे लिए नहीं होगा वो वही उनके लिए वही होगा जो उनके लिए लिखा गया होगा। और मासूम अलैहिस्सलाम ने इसके बाद आयत तिलावत फरमाई, कहा कि बस बेशक तुम्हारी बाज़गश्त हमारी ही तरफ है और तुम्हें हमारी तरफ ही लौट कर आना है। यानी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, यानी कहा ना कि हमें जो शख्स जिस चीज़ को मोहब्बत, प्यार, उल्फत के साथ रखता है, जिस चीज़ से मोहब्बत रखता है, हत्ता ये कि मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर कोई शख्स अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत करता है उन्हीं के साथ माशूर होगा। हद ये है कि जो शख्स हजर यानी पत्थर से मोहब्बत रखता है तो वो भी उसी के साथ माशूर किया जाएगा। फिर इसी तरीके से मासूम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया हमें कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के बारे में कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम से है, कहा कि ला यंतकिसुना अहदु मिन हक़्क़िना शैअन इल्ला तुनक्किसुहुल्लाहु फ़ी आजिल दुनियाहु व आजिल आखिरतिह। फरमाया जो शख्स हमारी मोहब्बत के अंदर से ज़र्रा बराबर भी कमी करता है ना, अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुनिया और आखिरत के अंदर कमी कर देता है। ये उसका दुनिया व आखिरत के अंदर कमी हो जाना किस तरीके से होगा? दुनिया में उम्र कम हो जाएगी, रिज़्क़ कम हो जाएगा, इज़्ज़त कम हो जाएगी। आखिरत में क्या होगा? उसका जो हिस्सा है वो कम हो जाएगा। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत ही हकीकत में जन्नत है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने जिसने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से बुग़्ज़ किया यकीनन वो अहले जन्नत नहीं हो सकता। इसी तरीके से आज का दिन है बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का ख़ास दिन है, जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर यकीनन बहुत इज़्ज़त का हामिल है, बहुत वक़ार का हामिल है। और इस दिन को हमें इज़्ज़त देनी चाहिए किसी भी अंदाज़ में। देखें, सिर्फ़ विलाए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम यही नहीं है कि फ़कत और फ़कत गम मनाए, इस गम के नताइज हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की आमद के दिन, उनकी विलादत के दिन, उनके ज़हूर के दिन फ़कत यही नहीं है कि हम खुश हो जाएं, बल्कि उससे हमें नताइज भी मिलते हैं। हमें उनकी फ़िक्र को आम करना चाहिए, हमें उनके फ़रामीन को आम करना चाहिए, हमें उनकी सीरत को आम करना चाहिए, हमें उनकी हक़ को आम करना चाहिए और उनसे मुताल्लिक़ कुतुब का मुताला करना चाहिए, उनसे मुताल्लिक़ बरगुज़ार शुदा मजालिस में शरीक होना चाहिए और इन मजालिस के अंदर जाकर अपना हिस्सा क़द्र जुस्सा अदा करना चाहिए। अगर कहीं मजालिस नहीं हो रही तो हमें मजालिस बरगुज़ार करनी चाहिए। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र जो है वो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बहुत इज़्ज़त का हामिल है। और जो इसके अंदर दामे कदमे सुखने जिस तरीके से भी कोई मदद करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको उसके इखलास के मुताबिक उसको अता फरमाता है। और जो शख्स अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के यौमुल हसरा, क़यामत के दिन को क्यों कहा गया? ये वो दिन है जिस दिन इंसान हसरत करेगा, काश मैंने दुनिया के अंदर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का हक़ अदा किया होता। ये हसरत यही होगी, काश मैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हक़ को जानने वाला हो जाता। इसीलिए मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कहा अनि सकूनी अन अबी अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़्क़ुल वलद अला वालिदिही इज़ा कानत उन्सा अन यस्तहसिना इस्महा। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बेटे का या औलाद का हक़ माँ बाप पे ये है कि माँ बाप उसको अच्छा नाम अता फ़रमाएँ। और अम्मा इज़ा सम्मैतहा फ़ातिमा फ़ला तसुब्बहा वला तलअनहा वला तदरिबहा। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर उसने अपनी बेटी का नाम फ़ातिमा रख दिया है ना, तो उसे चाहिए कि वो उसको रकीक कलिमात ना कहे, उसे लानत ना करे और उसे मारे भी ना। यानी बीबी के नाम की इतनी इज़्ज़त एहतराम है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर कि फरमाते हैं कि मासूमा का नाम जिसने अपनी बेटी का रख दिया उसका एहतराम करो, क्योंकि सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का नाम अल्लाह के ख़ज़ानों में से एक ख़ज़ाना है और सैयदा का नाम अल्लाह के अस्माए उज़्मा में से एक इस्मे आज़म है। जिस दुआ की कबूलियत में आपको शक हो या कबूल हो ही ना रही हो, तो सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का नाम लेकर अल्लाह के हुजूर दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला आपकी दुआ कबूल फरमाता है। और ये बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का नाम जो है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ बहुत ही इज़्ज़तों का हामिल है। इसकी इज़्ज़तें काफ़ी ज़्यादा हैं। एक मरतबा अयाम बीबी के चल रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अहादीस को आपके हुजूर नकल करूँ। बिहारुल अनवार जिल्द 43 सफ़ा 156 से पढ़ रहा हूँ।
ایک مرتبہ بی ام سلمہ بی سیدہ سلام اللہ علیہ کے پاس آئیں اور کہتی ہیں کیف اصبحت اللیلۃ کہ یا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ، پوچھتی ہیں اے بنت رسول اللہ آپ نے کس طرح صبح کی؟ کہا قالت اصبحت بین کمد و کرب فقد النبی وظلم الوصی ہوتے کا واللہ حجاب۔ بی سیدہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میں نے صبح اس حالت میں کی ہے کہ مجھ پر غم طاری ہے، پیغمبر چلے گئے ہیں، ان کے جانشین پر ظلم ہوا ہے اور ان کے حریم کی حرمت دری کی گئی ہے۔ پھر ایک اور روایت میں آتا ہے، کیونکہ مصیبت کے دن ہیں، یقیناً آپ سن رہے ہوں گے، آپ کے لیے بہت بڑے جملے ہیں، یقیناً اہل دل کے لیے درد زہرا دن اور رات کے لیے کافی ہے کہ وہ بی کا ذکر کرتا رہے اور روتا رہے، اور خصوصاً جو اولاد زہرا سیدہ سلام اللہ علیہ ہونے کا ادعا رکھتے ہیں، جو سید ہیں اس کائنات کے اندر، انہیں آج کے دن میں عاشور کے دن سے کم عزاداری نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ سیدہ کے لیے آج کا دن بہت کرب کا دن تھا۔ سیدہ کے لیے کرب کا دن تھا اس حساب سے کہ امیر المومنین علیہ السلام سے جدائی ہو رہی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کے لیے کرب کا دن اس لیے تھا کیونکہ ایک تو سیدہ سے جدائی ہو رہی ہے، اور جدائی کوئی عام حالت میں نہیں ہے، اس حالت میں جدائی ہو رہی ہے۔ یہ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کی عجیب کیفیت ہے۔ تاریخ لکھتی ہے سیدہ سلام اللہ علیہ کے بارے میں، روی عنہا صلی اللہ علیہ ما زالت بعد ابیہا معصبۃ الراس، سیدہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اس حالت میں رہیں کہ سیدہ کا سر لپٹا ہوا ہوتا تھا، ناحلۃ الجسم، سیدہ کا جسم آہستہ آہستہ کمزور ہوتا چلا جا رہا تھا، منحدۃ الرکن، یہ بہت سخت جملہ ہے، منحدۃ الرکن، رکن کہا جاتا ہے وہ چیز جس کے ذریعے سے کوئی عمارت مضبوط ہوتی ہو۔ انسان کے جسم میں ارکان ہیں، مضبوط انسان کے جسم کے حصے جو شمار کیے جاتے ہیں، ہاتھ، پاؤں، سر شمار کیا جاتا ہے، اس کے بعد جہاں پہ باری آتی ہے وہ انسان کے جسم کے پسلیاں شمار کی جاتی ہیں۔ میں سیدہ کے سر کا حال لکھوں یا سیدہ کے پسلیوں کا حال لکھوں یا سیدہ کے ہاتھ کا حال بتاؤں؟ عجیب کیفیت میں ہے سیدہ، منحدۃ الرکن، باقیۃ العین، روتی رہتی ہیں، محترقۃ القلب، سیدہ کا دل جلتا رہتا ہے، کڑتا رہتا ہے، یغشی علیہا ساعۃ بعد ساعہ، سیدہ پر غش طاری ہوتے رہتے ہیں، ہر گھڑی سیدہ پر غش طاری ہوتے رہتے ہیں۔ وَتَقُولُ لِوَلَدَيْهَا، اپنے بچوں سے کہتی ہیں اَيْنَ أَبُوكُمَا، تمہارے بابا کہاں ہیں؟ مراد کیا ہوتی تھی؟ یہ ابن رسول ہیں، امام حسن امام حسین علیہ السلام، کہتی تھی تمہارے بابا کہاں ہیں؟ الذی کان یکرمکما ویحملکما مرۃ بعد مرہ، وہ تمہارے بابا جو تمہارا احترام کرتے تھے۔ سیدہ لمحہ لمحہ دروازے کی بے حرمتی یاد کرتی ہیں، کہتی ہیں وہ تمہارے بابا کہاں ہیں جو تمہارا احترام کرتے تھے، تمہیں لمحہ لمحہ آ کر گھڑی گھڑی اٹھاتے رہا کرتے تھے، کہاں ہیں؟ این ابوکم الذی کان اشد الناس شفقۃ علیکما، وہ تمہارے بابا جو تم پر دنیا میں سب سے زیادہ شفقت کرنے والے تھے، کہاں چلے گئے ہیں؟ فلا یدعکما تمشیان علی الارض، وہ تمہیں نہیں چھوڑتے تھے تم زمین پہ چل لو۔ ولا اراہ یفتح ھذا الباب ابدا، کیا میں یہ دروازہ بابا جہاں سے آتے تھے کبھی بھی کھلتا ہوا دوبارہ بابا کی آہٹ سے نہیں سنوں گی؟ ولا یحملکما علی عاتقہ کما لم یزل یفعل بکما، کیا میں دوبارہ کبھی نہیں دیکھ سکوں گی کہ بابا نے تمہیں اپنے دوش پر اٹھا لیا ہے اور تمہیں بوسے دے رہے ہیں؟ سیدہ پر جب سخت حالت طاری ہو گئی نا، سیدہ نے کیا کہنا شروع کر دیا، کیا کہتی ہیں؟ اللہم بعلمک الغیب وقدرتک علی الخلق، اے اللہ تجھے تیرے غیب کا واسطہ اور تیری خلق پر جو قدرت ہے اس کا واسطہ، احینی ما علمت ان الحیات خیر لی، اے اللہ مجھے زندگی دے اگر تو سمجھتا ہے حیات میرے لیے خیر ہے، وتوفنی اذا کانت الوفات خیرا لی، سیدہ پر عجیب دکھ داری ہو گئے تھے۔ یہ
मासूमीन की हयात में चंद मासूमीन है जिन्होंने मौत का तकाजा किया है। एक मौला सज्जाद ने दरवाजे साख को कहा, कहते हैं या लैता उम्मी लम तलिदनी, काश मेरी माँ ने मुझे ना जना होता। और एक इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम है, कैद जिंदान में है, कहते हैं अल्लाह ये दुनिया मुझ पर सख्त हो गई है, मुझे अपने पास बुला ले। अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने में ये बाकी मासूमीन अलैहिस्सलाम घर से बाहर थे, लेकिन ये वो बीबी है जो घर के अंदर गिरिया कर रही है और कह रही है मदीना तुन नबी है, अपने घर में है, सारे सहाबी हैं, न जाने उम्मत ने क्या जुल्म किया था। सैयदा कहती हैं ए अल्लाह अगर मेरे लिए मौत अच्छी है तो मुझे मौत दे दे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका कलिमतल इखलास, मौला ए अल्लाह तेरे कलमा इखलास से तेरा वास्ता देती हूँ तुझे, मुझे मौत दे दे। सैयदा की जब हालत नहीफ हो गई ना, मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को पुकार कर कहती हैं लम्मा हितदरत औसत अलीन फ़कालत, जब सैयदा पर हालत सख्त आ गई ना, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को पुकारा और वसीयत कर दी, इज़ा अना मित्तु फ़तकूल फ़तवल्लि अंता गस्सिलनी व जाहिज़नी, ए अली जब मैं इस दुनिया से चली जाऊँ ना तुम मुझे गुस्ल देना, व जाहिज़नी और मेरी तजहीज़ व तकफ़ीन करना, वसल्लि अलैया व अंज़िलनी कब्री, ए अली तुम ही मुझ पर नमाज पढ़ना और तुम ही मुझे कब्र में उतारना। वालहिदनी वस्वत तुराब अलैया, और जब मैं कब्र में चली जाऊँ ना तो मेरे कब्र के पास रहना। वाजलिस इंद रासी किबालत वजही, और मेरे सर के पास, मेरी कब्र के पास बैठ जाना। फाक्सिर मिन तिलावतिल कुरान व दुआ, मुझ पर बहुत ज़्यादा कुरान पढ़ना बैठकर, बहुत ज़्यादा दुआएं करना। फ़इन्ना सहातुन यहताजुल मय्यत फ़ीहा इला उनसिल अहिया, ये वो वक्त होता है जब मैयत अपने प्यारों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत करती है। वनास्तौदिउकिल्लाह तआला व उसी के फ़ी वलदी खैरा, वसीयत करती हैं, कहती हैं कि मेरे बच्चों की हिफाजत आपके ज़िम्मे करती हूँ। मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने सैयदा पर को गुस्ल दिया, कफन दिया। हसनैन शरीफैन आए, हसनैन शरीफैन ने जुदाई की, बस गुस्ल देते हुए अमीरुल मोमिनीन पे एक सख्त घड़ी थी। शायर ने क्या खूब लिखा है, बड़ा अजीम था सदमा अली बहुत रोए, बना के तुरबते ज़हरा अली बहुत रोए, न रोए हाथ के छालों को देख कर मौला, न रोए घर में रहा 3 रोज तक रोज का फाका, शिकस्ता पहलू जो देखा अली बहुत रोए, अली बहुत रोए, मौला अली बहुत रोए। जनाजा दफन किया जाने लगा है, गुस्ल दिया गया है, कफन दिया गया है। मैं कहता हूँ सैयदा खुशकिस्मत हैं, मदीना था, शौहर मौजूद थे, गुस्ल देने वाले मौजूद थे, कफन देने वाले मौजूद थे, कम थे तो सही। आओ करबला में देखो आपके बेटे की क्या हालत है, सर तन पर नहीं है, गुर्बत का आलम है, आपको कफन दिया गया, एक बेटियां भी आईं आपकी तुरबत पर, आप पर रोई, गिरिया किया, लेकिन सैयदा खुशकिस्मत हो कफन मिल गया। आपकी लाश से बेटी जुदा हुई है, किसी ने तमाचे मारकर जुदा नहीं किया। आओ करबला में देखो हुसैन की लाश को किस तरीके से घोड़ों की टापों के नीचे पामाल कर दिया गया है। सैयदा देखिए आपके बेटे की लाश पर जब बहन जुदा होने के लिए आई है ना, कहती है काश सर पे चादर बच गई होती तो मैं तेरी लाश को यूं उरियान न देखती। यकीनन मदीने से जवाब आया होगा और बीबी कहती होंगी इंसाफ नहीं किया, इंसाफ नहीं किया। हुसैन करबला में तन्हा नहीं थे,
حسین کی گردن کے اوپر چھری چل رہی تھی، کلائیاں میری تھی حسین کی گردن کے اوپر، حسین کی لاش پامال کی جا رہی تھی، میں چادر سے حجاب کر کے لاش کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی، جب حسین کی لاش کے ٹوٹے کیے جا رہے تھے، حسین کی لاش کا دفاع کرنے والی میں تھی، حسین کی لاش کے اوپر جتنے ظلم کیے گئے میں حسین کی لاش پر موجود تھی، زینب کے تازیانے مارے گئے میں سر کو آگے کرنے والی میں تھی، علی اصغر کے نیزہ مارا گیا سینے کو آگے کرنے والی میں تھی۔ سیدہ نے بہت ظلم برداشت کیے، سیدہ کو دفن کر دیا گیا، سیدہ دفن ہو گئی۔ کہا گیا کہ سیدہ کی تربت کے لیے امیر المومنین نے 40 قبریں بنائیں، 40 قبریں بنائیں۔ غربت بہت زیادہ ہے، کیوں 40 قبریں بنائیں؟ سیدہ نے کہا تھا میری قبر پہ وہ نہ آئے جو میرے گھر کے اوپر آگ لے کر آئے تھے۔ سیدہ نے وصیت کی تھی، لیکن اشقیاء کیا ظلم کرنے کے لیے آئے تھے؟ کہنے لگے بہانہ یہ تھا کہ ہم جنازہ پڑھنا چاہتے ہیں، حقیقت یہ تھی زہرا کو مرنے کے بعد بھی چین نہیں لگنے دینا چاہتے تھے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے ہاتھ میں چھڑی اٹھا لی، کہا کہ اگر کوئی قریب آیا تو کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ سامنے موجود حضرات کو رسول خدا کی حدیث یاد آ گئی، علی کے ہاتھ میں اگر چوب آ جائے اس وقت سامنے نہ آنا۔ امیر المومنین علیہ السلام نے زہرا کا دفاع کر لیا۔ خوش قسمت ہے یا علی، آپ نے بیوی کا دفاع کر لیا۔ میں قربان جاؤں غریب کربلا پر، میں قربان جاؤں غریب کربلا پر۔ پھپھیاں، بہنیں، بیٹیاں خیموں سے بھاگ رہی ہیں، پیچھے سے اشقیاء نیزے لے کر آ رہے ہیں، کسی کے سر میں نیزہ مارا گیا ہے اور کسی کو تازیانہ مارا گیا ہے۔ ایک بی بی جس کے پیچھے بھاگنے والا بھاگتا جا رہا ہے، دیکھا گٹھڑی ہے ہاتھ کے اندر، سمجھا کہ کوئی قیمتی خزانہ ہوگا، آگے بڑھ کے جو ظلم کیا، دیکھتا کیا ہے گٹھڑی زمین پر گر گئی، گٹھڑی گر کے جو کھلی کیا دیکھتا ہے؟ چند جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں ہے، کہہ رہی ہے ہائے اصغر تیری آخری یاد بھی میرے پاس نہیں رہنے دینا چاہتے، ہائے اصغر ماں تجھے کہاں کہاں روئے، بن میں روئے، تجھے خیمے میں روئے، تجھے بازار میں روئے، تجھے دربار میں روئے۔ علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ السلام علیک یا فاطمہ بنت رسول اللہ ورحمت اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیہ وعلی روحک وبدنک، اشہد انک مضیت علی بینۃ من ربک، وَأَنَّ مَنْ سَرَّكِ فَقَدْ سَرَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ، وَمَنْ جَفَاكِ فَقَدْ جَفَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ، وَمَنْ آذَاكِ فَقَدْ آذَى رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه الذي بين جنبيه، أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضته، محب لمن أحببته، وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومصيبا۔ السلام عليك يا ممتحنة امتحنك الذي قبل خلقك، السلام علیک یا بنت رسول اللہ۔ سیدہ کی لاش کے اوپر بیٹیوں نے بین کیے، قبر پر سب نے بین کیے آ کر۔ یہ بین جو تھے اہل بیت رسول کے بہت بلند تھے، لیکن جب شام آئی ہے نا دفن کر کے، گھر کے اندر امیر المومنین گھر میں آئے ہیں، گھر میں آ کر امیر المومنین علیہ السلام نے دیکھا ہے بچیاں رو رہی ہیں، بیٹے رو رہے ہیں، کس غم پر؟
دیکھ رہے ہیں وہ مقام جہاں پر سیدہ نماز پڑھتی تھی آج خالی ہے، وہ بین جو کرنے والی تھی آج اس کی آوازیں بلند نہیں ہیں۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔